इमरान खान रिहा हुए अपने 7-8 केसेस में। सबसे पहले तो सच और हक की जीत हुई है, पूरी कौम को मुबारक। हलीमा खान के एक बेटे को कल उठा लिया गया, उसके बाद आज दूसरे बेटे को उठा लिया गया। हम आजादी चाहते हैं, हम आप लोगों से थक गए हैं। 76-78 सालों से आप लोगों ने जो जिसके भी कहने पर आप इस मुल्क को बर्बाद कर रहे हैं। इमरान खान चाहता है इस मुल्क का अमीर और गरीब एक हो। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, मैं ऑस्ट्रेलिया से हरफ सदाकत से आप लोगों से मुखातिब हूँ। मेरे दिल में रहने वाले मेरे पाकिस्तानी, मैं आप लोगों को आज सबसे पहले तो मुबारक देना चाहती कि इमरान खान जो 2 साल से ज्यादा टाइम हो गया है पाबंदे सलासल है, बगैर किसी जुर्म के। जुर्म उसका कौम से वफा था, मुहब्बे वतनी थी, इंसाफ की मांग थी, अपनी कौम के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने मुल्क के लिए आजादी चाहता था और चाहता है। तो यही जुर्म था और इस जुर्म के ऊपर कोई सबूत मौजूद नहीं थे जिस पर उस बहादुर लीडर को कोई सजा दी जाती। तारीखों पे तारीखें डाली गई और फिर इस पर डिस्कशन नहीं हुई, क्योंकि डिस्कशन हो नहीं सकती थी, इसके ऊपर बहस हो नहीं सकती थी। इसलिए इमरान खान रिहा हुए अपने 7-8 केसेस में। सबसे पहले तो सच और हक की जो जीत हुई है, पूरी कौम को मुबारक। मगर जब ये जीत हुई, जो कि होनी थी, एक्सपेक्टेड थी, पहले तो इमरान खान की बहनों को 3-3 4-4 घंटे चलाया जाता है, उनकी गाड़ी रोककर उनको इस गर्मी में, शदीद गर्मी में चलाया जाता है, फिर बाहर बिठा दिया जाता है, फिर उनमें से एक आध बहन को भेजा जाता है। काबिल शर्म है ये जो कुछ किया जा रहा है, इंसानियत के दायरे से बहुत दूर है। इस्लाम और मुसलमानियत तो फिर उसकी स्पेशलाइजेशन है। सबसे पहले तो आपको ह्यूमन होना है, इंसान होना है, इंसानियत के उसमें से भी बाहर है। उसके बाद फिर अब हलीमा खान के एक बेटे को कल उठा लिया गया, उसके बाद आज दूसरे बेटे को उठा लिया गया। हलीमा खान को बयान देना पड़ा कि क्या ये एस्टेब्लिशमेंट हमारी आंखों में खौफ देखना चाहती है। वो आप नहीं देखेंगे। आप हमारी बहनों के, सब बहनों को, उनके बच्चों को उठा लें। हम तहरीक आजादी के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे, क्योंकि हम सच्चे हैं। आप कुछ भी कर लें, हम में आप खौफ नहीं देखेंगे। खौफ तो एक्चुअली उन लोगों को है मेरे पाकिस्तानियों, इतना खौफ कि आप पहले गिर गए कि जो हमारे मुल्क में, एक इस्लामी मुल्क में, चादर और चारदीवारी जो है उसको पामाल नहीं किया जाता है। आपने बहनों के साथ जलालत की कि उनको इतनी इतनी देर आप चलाते हैं, उन्हें भाई से मुलाकात नहीं करवाते। अब उनके बच्चों के ऊपर आप आ गए। काबिल शर्म है ये सब। और जो अलीमा खान के बेटे हैं शहरेज खान, वो तो एक इंटरनेशनल एथलीट हैं। And me, an overseas Pakistani, highly condemn it. He's an international athlete, and all the organizations who are for the sportsmen, they will come forward, and you will be in trouble. और फिर आप उनको किस जुर्म की सजा में घरों से उठा रहे हैं, धक्के दे रहे हैं और उनको तंग करने के लिए। आप जितना भी कर लें, जितनी फस्तानियत कर लें, जो कुछ भी कर लें, ये मुल्क आजादी चाहता है। इमरान खान का खानदान और इमरान खान तो इसको लीड कर रहे हैं, इस कौम को। ये कौम आजादी चाहती है, हम आजादी चाहते हैं। हम आप लोगों से थक गए हैं। 76-78 सालों से आप लोगों ने जो जिसके भी कहने पर आप इस मुल्क को बर्बाद कर रहे हैं, इसके मीनिंग्स को खत्म कर रहे हैं, अल्लामा इकबाल के ख्वाब को पामाल कर रहे हैं, कायदे आजम की मेहनत को जाया कर रहे हैं, इतने लोगों की कुर्बानियां जो दी गई हैं उसको आप जो है वो नफी कर रहे हैं उसकी। ये कौम अब नहीं चाहती, ये मुल्क अब ये नहीं चाहता। अब आप बस करिए ये सारी फस्तानियत और ये सब कुछ, क्योंकि जीत हमेशा सच की होती है एट द एंड ऑफ द डे। और वो वक्त आ गया है, वो वक्त दूर नहीं है। तेज थी इतनी कि सारा शहर सूना कर गई, तेज थी इतनी कि सारा शहर सूना कर गई।
دیر تک بیٹھا رہا میں اس ہوا کے سامنے، دیر تک بیٹھا رہا میں اس ہوا کے سامنے۔ آپ کچھ بھی کر لیں، عمران خان مات کھانے والا نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک ارادہ کر کے کیا ہے، ایک مصمم ارادہ ہے عمران خان کا کہ وہ ہر صورت اس نے اپنی زندگی کے بہترین 26-27 سال اس تحریک کو دیے، اس مشن کو دیے کہ اس ملک کو، اس قوم کو آزادی ملنی ضروری ہے، اور 1947 کی آزادی کو میننگ دینے، معنی دینے ضروری ہیں۔ اب ہم 5 وقت نماز پڑھ کے اللہ سے وعدہ کرتے ہیں ہم سیدھے راستے پہ چلیں گے۔ قرآن پاک اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اگر تم بے عمل نمازیں پڑھتے ہو تو وہ تمہارے منہ پہ ماری جائیں گی۔ اور اگر ہم آزادی کے نام پہ ہم نے اس ملک کو بنایا، جغرافیکلی نہیں بنایا، اس میں انصاف ہونا چاہیے اکارڈنگ ٹو حضرت عمر کے زمانے کا۔ اس میں مدینہ کی ریاست جیسی چیزیں ہونی چاہیے۔ اس میں ایٹ لیسٹ جو ملک کے لوگ ہیں ان کو اپنے فیصلے کرنے کا خود حق ہونا چاہیے۔ اپنے ملک میں ہمارا ملک، ہم لوگ باہر کے ملکوں میں آ کے اتنی پروڈکٹیو ہیں، تو ہم اپنے ملک میں کیوں نہیں پروڈکٹیو ہو سکتے، ترقی کیوں نہیں حاصل کر سکتے؟ یہی عمران خان چاہتا ہے، اس ملک کا امیر اور غریب ایک ہو، اس ملک میں انصاف ہو، اس ملک میں آزادی ہو، خودداری ہو، اور یہ قوم یہی چاہتی ہے۔ ان کو وہ شعور آ گیا ہے، اب آپ اس شعور کو ختم نہیں کر سکتے۔ عمران خان ایک فزیکل باڈی نہیں ہے، عمران خان کا خاندان ایک نظریہ پاکستان ہے، آزادی ہے۔ اس کو آپ جیلوں میں بند نہیں کر سکتے، اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے۔ انسان کو اگر اس کی فزیکل باڈی ختم ہوتی ہے، اس جو لیگیسی چھوڑ کے جاتا ہے وہ ہمیشہ رہتی ہے۔ قائد اعظم آج تک زندہ ہے، علامہ اقبال آج تک زندہ ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی پیچھے نسل نہ ہونے کے باوجود پوری دنیا میں زندہ ہے نا زندہ۔ اس لیے آپ یہ جبر فستانیت بند کریں اور اس قوم کو آزادی کی طرف جانے دیں، عمران خان کو آزاد کریں۔ آپ کچھ بھی کر لیں، خان ٹوٹنے والا نہیں ہے۔ اور یہ خواتین کے اوپر ظلم و ستم کرنا بند کریں، عمران خان کی بہنوں کو تنگ کرنا بند کریں، عمران خان کے بھانجوں کو پکڑنا بند کریں۔ یہ کیا مذاق آپ لوگوں نے بنا رکھا ہے؟ آپ ان کو پکڑیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹ لیا، کھایا، اور ان کو لا کے آپ لوگوں نے اوپر بٹھا دیا۔ یہ قوم اب یہ نہیں چاہتی، اس کا بہت برا نتیجہ ہوگا۔ یہ مان جائیں کہ اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو اس ملک کے لیے اپوائنٹ کیا، نہیں تو وہ کرکٹ ہی کھیلتا رہتا۔ اسے کیا ضرورت تھی کہ وہ اتنی جان جوکھوں میں ڈالتا؟ اس شخص کی جو توجہ ڈائیورٹ کی رب نے کی اس قوم کے لیے، اور یہ ملک کسی مقصد کے لیے بنا ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ ان دا لانگ رن یہ ملک آزادی حاصل کر کے رہے گا، اور یہ قوم دنیا کی بہترین قوم ہے، اور یہی اٹھائے گی اسلام کا جھنڈا ایک دن، یہی کرے گی لیڈ یہ قوم پوری دنیا کے مسلمانوں کو، اور یہیں سے انقلاب جہاں سے آ چکا ہے یہی انقلاب آگے جائے گا۔ اور میری قوم باعزم رہے، باہمت رہے، ارادے مصمم رکھو، ہماری مات نہیں ہو سکتی۔ اب نہ کوئی شکوہ، نہ کوئی گلہ، نہ کوئی ملال ہے، اب نہ کوئی شکوہ، نہ کوئی گلہ، ملال رہا، ستم تیرے بھی بے حساب رہے، صبر میرا بھی باکمال رہا۔ اس قوم نے بہت صبر کیا ہے، مگر یہ ہار نہیں مانے گی، اس کے ارادے بڑے مصمم ہیں۔ یہ دریا پار کر کے رہیں گے، اس طوفان کو فیس کریں گے، اور آزادی لے کے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، میری بہترین قوم پائندہ باد، اور میرا نوجوان زندہ باد۔